अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के वली और एक गैर मुस्लिम जादूगर का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन कराम, अल्लाह के वली हजरत अली हजवेरी अल मारूफ दाता गंजबख्श लाहौरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह और एक नॉन मुस्लिम एक गैर मुस्लिम जादूगर का वाक़या, जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ औलिया अल्लाह किस मुकाम पर अल्लाह तबारक तआला उनको फाइज करता है ये भी आपको मालूम पड़ जाएगा। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। दोस्तों, हजरत अली हजवेरी अल मारूफ दाता गंजबख्श लाहौरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ज़ाते बाबरकत से कौन वाकिफ नहीं है। आपका मज़ार मुबारक लाहौर में मौजूद है। नाज़रीन मोहतरम, हजरत दाता गंजबख्श लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह वो अजीमुश्शान बुजुर्ग गुजरे हैं कि जिन्होंने अपनी हयात तैयबा में भी बेशुमार लोगों को फैज़ पहुँचाया, और आज भी आप रहमतुल्लाह अलैह के आस्ताने आलिया से बेशुमार ज़ाहिरीन और हाजरीन फैज़याब हो रहे हैं, और इंशाअल्लाह तबारक व ताला आपका ये फैज़ान करम आपके आस्ताने आलिया से ता क़यामत तक जारी व सारी रहेगा। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप और हम सभी जानते हैं कि अल्लाह के वलियों को ना किसी बात का डर है ना खौफ। नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह औलिया अल्लाह के हर दौर में चाहने वाले मौजूद हैं, उसी तरह औलिया अल्लाह के इम्तिहान लेने वाले, औलिया अल्लाह को परेशान करने का सोचने वाले और औलिया अल्लाह का सामना करने वाले बहुत सारे ऐसे लोग भी हमें तारीख में मिलते हैं जिन्होंने औलिया अल्लाह से मुकाबला करने की कोशिश की और फिर मुंह की खाई। जी हाँ नाज़रीन कराम, हर दौर में हर बुजुर्ग के कई मुखालिफ और अधिकतर मुखालिफ ही रहे। मुखलिस लोग कम हुआ करते थे और मुखालिफ ज्यादा हुआ करते थे, और आज भी ये सिलसिला जारी व सारी है। और आज का हमारा जो वाक़या है वो इसी से मुताल्लिक है। नाज़रीन मोहतरम, एक बहुत बड़ा गैर मुस्लिम जादूगर था जिसका नाम था राय राजू। राय राजू बहुत बड़ा जादूगर होने के साथ साथ अच्छे खासे इल्मी हुनर भी जानता था। लोगों पर उसका एक अलग ही रौब, एक अलग ही धौंस थी। लोगों पर उसका इतना ज्यादा रौब था और लोग उससे इतना डरते थे कि लोग उसे अपने जानवरों का दूध दिया करते थे, और अगर कोई उसे दूध का नजराना ना देता या फिर एक आध दिन की गैप करता या फिर उससे देने से मना करता, वह उसके जानवरों पर ऐसा जादू करता कि जानवरों के थनों से दूध के बजाय खून निकलने लगता। जी हाँ, ये जादूगर इतना पहुंचा हुआ जादूगर था कि वो लोगों को डराने के लिए ऐसे हथकंडे आजमाता था कि जिसके जरिए वो उनके जानवरों पर जादू करके दूध की जगह उनके थनों से खून निकाल देता था। एक मर्तबा का जिक्र है कि हजरत दाता अली हजवेरी दाता गंजबख्श लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह उसी कस्बे में और उसी इलाके में मुकीम हुए। एक दिन एक बूढ़ी औरत राय राजू के पास दूध लेकर जा रही थी कि तभी हजरत सैयदना दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उस बुढ़िया को देखा। उस बूढ़ी औरत को बुलाकर आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ये दूध मुझे दे दो और जो इसकी कीमत बनती है वह मुझसे ले लो। तो उस बूढ़ी औरत ने हजरत दाता गंजबख्श लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह से फरमाया कि ये दूध हम आपको नहीं दे सकते, हम चाहकर भी ये दूध आपको नहीं दे सकते, क्योंकि इस वक्त हमें ये दूध किसी भी सूरत में राय राजू जादूगर को देना ही है, और इसे देना ही पड़ता है, वरना हमारे जानवरों के थनों से दूध के बजाय खून आने लगता है। इस पर हजरत दाता गंजबख्श लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह ने मुस्कुराकर फरमाया, अगर तुम ये दूध मुझे दे दो तो तुम्हारे जानवर का दूध पहले से कहीं ज्यादा बढ़ जाएगा। ये सुनते ही उस औरत ने आपको दूध पेश कर दिया, और उसने सोचा कि दूध भी बढ़ जाएगा और खून होने से भी बच जाएगा, क्योंकि दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमा दिया था कि तुम्हारे जानवरों का दूध बढ़ेगा, ना कि खून में तब्दील होगा। जब वह बुढ़िया अपने जानवरों का दूध हजरत दाता साहब को पेश करके वापस घर गई तो ये देखकर उसकी हैरत की इंतहा न रही कि उसके जानवरों के थनों में इस कदर दूध था कि तमाम बर्तन भर जाने के बाद भी थनों से दूध खत्म होने का नाम नहीं ले रहा था, थनों से दूध खत्म नहीं हो रहा था। और फिर नाज़रीन कराम, जब आप सरकार दाता गंजबख्श लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह की ये जिंदा करामात लोगों में आम हुई तो गिरोह दर गिरोह नवाज से लोग दूध का नजराना लेकर आप सरकार
داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہونے لگے۔ ایک طرف تو لوگوں کی عقیدت اور محبت کا یہ حال تھا، لیکن دوسری طرف رائے راجو جو کہ بہت بڑا جادوگر، بہت بڑا میجیشین تھا، وہ یہ ماجرا دیکھ کر آگ بگولا ہو رہا تھا، کیونکہ اس کی جادو کی دکان اسے اب بند ہوتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ یہ کون فقیر صاحب آ گئے جو میرا دھندا ہی چوپٹ کر رہے ہیں، نہ کوئی مجھے دودھ پیش کر رہا ہے، نہ کوئی دودھ لے کر آ رہا ہے۔ وہ آپ رحمت اللہ علیہ سے بغض رکھنے لگا اور آخرکار آپ رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں وہ جادوگر حاضر ہو گیا اور انہیں مقابلے کے لیے للکارنے لگا اور کہنے لگا کہ اگر آپ کے پاس کوئی کمال ہے تو دکھائیں، میں بھی بہت کمال رکھتا ہوں۔ تو آپ سرکار داتا گنج بخش لاہوری رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس سے فرمایا، میں کوئی جادوگر نہیں، میں تو اللہ تعالیٰ کا ایک عاجز بندہ ہوں۔ ہاں، اگر تمہارے پاس کوئی کمال ہے، کوئی جادو ہے تو تم دکھاؤ۔ یہ سنتے ہی وہ جادوگر اپنے جادو سے زور پر آیا اور ہوا میں اڑنے لگا۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ اس کا یہ جادو دیکھ کر مسکرائے اور اپنے جوتے ہوا میں اچھال دیے۔ جوتے رائے راجو کے ساتھ ساتھ ہوا میں اڑنے لگ گئے اور رائے راجو کے سر پر پڑنے لگے۔ آپ حضرت داتا گنج بخش لاہوری رحمت اللہ علیہ کی یہ زندہ کرامت دیکھ کر رائے راجو بہت متاثر ہوا اور نہ صرف توبہ کر کے دائرہ اسلام میں داخل ہوا، بلکہ آپ سرکار داتا گنج بخش لاہوری رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ پر بیعت بھی کی اور آپ کی صحبت بابرکت سے فیضیاب بھی ہو گیا۔ حضرت داتا گنج بخش لاہوری رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس کا نام احمد رکھا اور شیخ ہندی کا خطاب عطا فرمایا۔ شیخ ہندی کی اولاد اس وقت سے آج تک خانقاہ کی خدمت کے فرائض انجام دیتی ہے۔ سبحان اللہ۔ سو ناظرین کرام، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، یہ شان ہے حضرت داتا گنج بخش لاہوری رحمت اللہ تعالی علیہ کی کہ ایک جادوگر آپ سے جب مقابلہ کرنے آیا اور ہوا میں اڑنے لگا تو آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنی نالین، اپنی جوتی کو ہوا میں اچھالا اور وہ اڑنے لگی اور اس سے اس کی پٹائی بھی ہوئی اور وہ متاثر ہو کر اسلام کے دائرے میں داخل بھی ہو گیا۔ واقعی اللہ کے ولیوں کی شان بڑی اعلیٰ ہے۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے فیضان داتا گنج بخش کتاب، صفحہ نمبر 9 اور 10۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔